तिलस्माती सरजमीन ग्रीन लैंड महज बर्फ से ढका हुआ एक जजीरा नहीं बल्कि आलमी सियासत में बढ़ती हुई कशमकश की अलामत बन चुका है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ग्रीन लैंड पर कब्जे की ख्वाहिश को कौमी सलामती के जवाब के साथ पेश किया जा रहा है। उनका मौकफ है कि अगर अमरीका ने ग्रीन लैंड पर कंट्रोल हासिल न किया तो चीन या रूस इस खला को पूर कर लेंगे और यूं अमरीका के पड़ोस में आग खड़े होंगे। हैरत की बात है कि मुमकिन है कि चीन और रूस ने इस खित्ते के बारे में कभी संजीदगी से सोचा भी ना हो, मगर ट्रंप के इस बयान ने खुद इन ताकतों के लिए भी नए इम्कानात के दरवाजे खोल दिए हैं। ग्रीन लैंड की तारीख हमें 19वीं और 20वीं सदी के आगाज में ले जाती है, जब डेनमार्क ने इस खित्ते पर अपनी मलकियत साबित करने के लिए गैर मामूली कुर्बानियां दी। 1909 में अमरीका ने दावा किया था कि ग्रीन लैंड 2 अलग जजायर पर मुश्तमिल है और इसका शुमाली हिस्सा अमरीका का हक बनता है, जबकि डेनमार्क का मौकफ था कि ग्रीन लैंड एक ही जजीरा है। इस दावे को गलत साबित करने के लिए डेनमार्क ने अलाबामा नामी जहाज के जरिए एवर्सन और मैकलसन को एक खतरनाक मुहिम पर रवाना किया। सख्त सर्दी, बर्फानी तूफानों और दुश्वार गुजार रास्तों के बावजूद ये दोनों इस मकाम तक पहुंचने में कामयाब हो गए जहां अमेरिकी मुहिमजू रॉबर्ट पेरी ने अपना झंडा गाड़ रखा था, और वहां से वो सबूत हासिल कर लिया जिसमें पेरी ने खुद इस इलाके को ग्रीन लैंड का हिस्सा तस्लीम किया था। असल आजमाइश वापसी के सफर में शुरू हुई जब बर्फानी तूफानों ने इनकी खुराकी जखायर खत्म कर दिए। कुत्ते मर गए और जहाज अलाबामा बर्फ में दब चुका था। बाकी साथी उन्हें मुर्दा समझकर वापस जा चुके थे। एवर्सन और मैकलसन ने 1909 से 1912 तक 3 साल बर्फ के नीचे तन्हाई में गुजारे, जहां तक कि एक गुजरते जहाज ने उन्हें देख लिया और वो बचा लिए गए। जब ये दोनों तमाम सबूत डेनमार्क लेकर वापस पहुंचे तो ये बात हतमी तौर पर साबित हो गई कि ग्रीन लैंड डेनमार्क ही का हिस्सा है। ये दास्तान सिर्फ जोग्राफिया ही नहीं बल्कि कौमी गैरत, सब्र और बेमिसाल कुर्बानी की एक रोशन मिसाल है जो आज भी डेनमार्क के इज्तिमाई शऊर में जिंदा है। इस खित्ते का ऑफिशियल नाम ग्रीनलैंड है, मगर ये नाम अपने अंदर एक अजीब सा तजाद समेटे हुए है। ग्रीनलैंड ना तो मुकम्मल तौर पर आज़ाद मुल्क है और ना ही महज आम इलाका है, बल्कि ये डेनमार्क की एक खुद मुख्तार रियासत है जो सदियों से इसी सल्तनत के दायरा इख्तियार में रही है। 1953 में इसे बाकायदा तौर पर डेनमार्क का सूबा करार दिया गया। फिर 1989 में इसे खुद मुख्तारी मिली और 2000 में इस खुद मुख्तारी को मजीद वसअत दी गई। यूं ग्रीनलैंड कानूनी तौर पर डेनमार्क का हिस्सा है, मगर अमली तौर पर अपने अंदर एक अलग शनाख्त रखता है। ग्रीनलैंड तक रसाई भी इसी पेचीदा हैसियत की अक्कास है। डेनमार्क जाने के लिए शेंजन वीजा काफी होता है, मगर यही वीजा आपको ग्रीनलैंड तक नहीं ले जा सकता। इसके लिए अलग से डेनमार्क की एम्बेसी में दरखास्त देना पड़ती है। फीस अगरचे 60 यूरो है, मगर वीजा का हसूल नहायत मुश्किल समझा जाता है। ये कागजी रुकावटें भी इस खित्ते की स्ट्रेटेजिक अहमियत की एक खामोश इलामत हैं। नाम सुनकर यूं लगता है जैसे ये इलाका हरियाली से ढका हो ग्रीनलैंड, मगर हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। ग्रीनलैंड में सब्जा तो दूर की बात, दरख्त तक दिखाई नहीं देते। सदियों तक यह खित्ता तकरीबन खाली पड़ा रहा। 21 लाख मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ ये जजीरा दुनिया का सबसे बड़ा आईलैंड है, मगर यहाँ की कुल आबादी में 60,000 के करीब है। हर सम बर्फ ही बर्फ है। एक जमाने में इसे दुनिया का एक बेकार टुकड़ा समझा जाता था, मगर आज यही खित्ता आलमी ताकतों की आंखों में खटक रहा है। सोचने की बात यह है कि जो इलाका कभी किसी काम का नहीं समझा जाता था, आज अमेरिका और यूरोप के अमीर मुमालिक इसे किसी भी कीमत पर हासिल करने के लिए बेताब क्यों दिखाई देते हैं। यहाँ तक कहा जाता है कि इसकी मुमकिना कदर पूरी अमेरिकी GDP से भी ज्यादा हो सकती है। ग्रीनलैंड की जोग्राफियाई पोजीशन इस सवाल का एक बड़ा जवाब है। एक जानब आर्कटिक ओशन है और दूसरी जानब अटलांटिक ओशन है, जबकि समुद्री फासले पर कनाडा और अमेरिका वाक़े हैं। यूं यूरोप का एक निस्बतन छोटा मुल्क अपने से 50 गुना बड़े जजीरे को कंट्रोल किए हुए है, क्योंकि यहाँ आबादी कम है और ज्यादातर लोग यूरोप से आकर आबाद हुए हैं। इस खित्ते का दारुल हुकूमत नोक सिटी है। यहाँ आबादी का बड़ा हिस्सा रहायश पजीर है।
آبادی کی کمی کی بنیادی وجہ یہاں کا سخت موسم ہے۔ سورج کی روشنی محدود ہونے کے باعث سردی شدید رہتی ہے اور خوراک کی قلت کا سامنا بھی رہتا ہے، اس لیے زیادہ تر شہر ساحلی علاقوں میں آباد ہیں۔ یہاں نسبت گرم ہوائیں موسم کو کسی حد تک قابل رہائش بناتی ہیں۔ پورا 80% گرین لینڈ برف سے ڈھکا ہوا ہے۔ اگر حالات اتنے کٹھن ہیں تو پھر دنیا کی طاقتیں اس برفانی خطے کی طرف کیوں لپک رہی ہیں؟ اس سوال کا جواب مختصر مگر گہرا ہے۔ گلوبل وارمنگ نے دنیا کا نقشہ بدلنا شروع کر دیا ہے۔ کہیں سیلاب ہیں، کہیں سونامی، کہیں گلیشیئر پھٹ رہے ہیں اور گرین لینڈ بھی اس تبدیلی سے محفوظ نہیں رہا۔ یہاں کا درجہ حرارت بڑھ رہا ہے، برف تیزی سے پگھل رہی ہے اور سمندر کی سطح بلند ہو رہی ہے۔ 2006 میں ناسا کی ایک رپورٹ کے مطابق گرین لینڈ کی برف سالانہ 239 کیوبک میٹر کی رفتار سے پگھل رہی ہے۔ ایک دفعہ پھر ملاحظہ کیجئے، برف سالانہ 239 کیوبک میٹر کی رفتار سے پگھل رہی ہے اور یہ رفتار ہر 5 سال بعد دگنی ہو رہی ہے۔ اس عمل کے نقصانات بھی ہیں اور کچھ ایسے فوائد بھی جنہوں نے دنیا کی بڑی طاقتوں کو اس برفانی خطے کی طرف متوجہ کر دیا ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ آج گرین لینڈ محض برف کا جزیرہ نہیں بلکہ عالمی سیاست کے شطرنجی بساط پر ایک فیصلہ کن مہرہ بنتا جا رہا ہے۔ اگر یہ ساری برف پگھل گئی تو سمندر کس حیثیت میں ڈھل جائے گا، اس کا تصور بھی انسانی عقل کے لیے دشوار ہے۔ ہر سال 200 گیگا ٹن برف خاموشی سے پانی میں تبدیل ہو رہی ہے اور سائنسدانوں کے مطابق اگلے 40 سے 50 برسوں میں یہ عظیم برفانی ذخیرہ بڑی حد تک ختم ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد سمندروں کی سطح 7 میٹر تک بلند ہو جائے گی۔ یوں زمین کے نقشے پر کئی شہر محض یادوں میں رہ جائیں گے۔ میامی، سان فرانسسکو، فلوریڈا، کیلیفورنیا، بیلجیم، وینس، اسکندریہ اور مالدیوز جیسے ساحلی شہر سمندر کی نظر ہو جائیں گے۔ مالدیو تو آج ہی پانی کے کنارے پر کھڑا ہے، جہاں زمین اور سمندر کے درمیان صرف چند ہاتھوں کا فاصلہ باقی رہ گیا ہے۔ یہ تبدیلی صرف سمندروں تک محدود نہیں ہے بلکہ زمین کے وجود پر بھی اس کے گہرے اثرات مرتب ہوں گے۔ ماہرین کے مطابق برف کے بڑے پیمانے پر پگھلنے سے زمین کی گردش کی رفتار بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ مذہبی روایات میں قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بیان کی گئی ہے کہ سورج مشرق کے بجائے مغرب سے طلوع ہوگا۔ اگر زمین کی گردش رفتہ رفتہ سست پڑ جائے اور کسی مرحلے پر رخ بدل لے تو یہ نشانی بھی آسانی سے فہم میں مطابق ہو سکتی ہے۔ اگر زمین کی گردش رفتہ رفتہ سست پڑ جائے اور کسی مرحلے پر رخ بدل لے تو یہ نشانی بھی انسانی فہم کے مطابق پوری ہو سکتی ہے۔ بے شک یہ سب کچھ کس طرح ہوگا، اس کا حقیقی علم صرف اللہ ہی کے پاس ہے جو ہر شے پر کامل قدرت رکھتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ اس عظیم تبدیلی کے بعد امریکہ کیا حاصل کرنا چاہتا ہے؟ جب برف کا یہ بوجھ ہٹ جائے گا تو گرین لینڈ اپنے نام کی حقیقی تصویر بن کر ابھرے گا۔ ایک ایسا خطہ یہاں سبزہ ہوگا، پانی ہوگا اور زندگی کے نئے امکانات جنم لیں گے۔ اس برف کی موٹائی اوسطاً 3 کلومیٹر ہے۔ ایک مرتبہ پھر سنیے کہ برف کی موٹائی کتنی ہے۔ اس برف کی موٹائی اوسطاً 3000 میٹر۔ بظاہر یہ عدد معمولی محسوس ہوتا ہے مگر جس سمندر کو ہم سب سے گہرا سمجھتے ہیں اس کی اوسط گہرائی بھی محض 3.5 کلومیٹر کے قریب ہے۔ اسی بھاری برف نے گرین لینڈ کی زمین کو نیچے دبا رکھا ہے اور جیسے ہی یہ وزن ہٹے گا زمین قدرتی طور پر اوپر ابھرنا شروع ہو جائے گی، اوپر اٹھنا شروع ہو جائے گی، جسے سائنس کی زبان میں آئسو اسٹیٹک ری باؤنڈ کہا جاتا ہے۔ 2013 میں جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے گرین لینڈ کی برف کے نیچے کا سہ جہتی نقشہ تیار کیا گیا جس نے دنیا کو حیران کر دیا۔ معلوم ہوا کہ برف کے نیچے محض چٹانیں نہیں بلکہ ایک عظیم وادی چھپی ہوئی ہے جسے دنیا کی سب سے بڑی مخفی وادی کہا جاتا ہے۔ جب یہ برف پگھلے گی تو یہ وادی شفاف پانی سے بھر جائے گی اور یوں دنیا کا سب سے بڑا میٹھے پانی کا ذخیرہ وجود میں آ جائے گا۔ یہی نہیں، اس زمین کے سینے میں قدرتی وسائل کے بے بہا خزانے بھی دفن ہیں۔ تحقیق کے مطابق یہاں 412 ارب بیرل ہائیڈرو کاربن موجود ہیں جو دنیا کے کل تیل کے ذخائر کا تقریباً 13% بنتا ہے، جبکہ قدرتی گیس کے ذخائر اس سے بھی کہیں زیادہ ہیں۔ جب دنیا کے تیل اور گیس کا اتنا بڑا حصہ ایک ہی خطے میں موجود ہو تو عالمی طاقتوں کی نظریں وہاں کیوں نہ جمیں؟ اسی لیے امریکہ نے متعدد بار ڈنمارک کو گرین لینڈ خریدنے کی پیشکش کی مگر ہر بار اسے انکار کا سامنا کرنا
करना पड़ा। डेनमार्क जानता है कि अगर उसने ये खित्ता बेच दिया तो वो भी वही गलती दोहरा देगा जो कभी रूस ने अलास्का बेच कर की थी। एक ऐसा सौदा जिसका खमियाजा आज भी रूस भुगत रहा है, जबकि अमेरिका वहां से मुसलसल कुदरती वसाइल हासिल कर रहा है। ये सवाल भी अहम है कि अमेरिका को ग्रीनलैंड की इन पोशीदा नेमतों का इल्म कैसे हुआ। इसकी एक बड़ी वजह 1968 का वो हादसा है जब एक अमेरिकी तैयारा ग्रीनलैंड में गिरकर तबाह हुआ। इस तैयारे की तलाश के दौरान वसी पैमाने पर ड्रिलिंग की गई और इसी अमल में अमेरिका पर यह हकीकत मुनकशिफ हुई कि यह खित्ता महज बर्फ का सहरा नहीं, वाइट गोल्ड है, एक ऐसा खजाना जो आने वाले वक्त में आलमी सियासत और मुईशत की सम मुतय्यन कर सकता है। ग्रीनलैंड की आबादी का बड़ा हिस्सा शहरी जिंदगी से वाबस्ता है। तकरीबन 87% लोग शहरों में रहते हैं, जबकि देहात में बसने वालों की तादाद महज 13% है। आबादी कम होने के बावजूद ये खित्ता मुआशी एतबार से कमजोर नहीं। ग्रीनलैंड की मजमूई कौमी पैदावार $3.3 अरब के करीब है और यहाँ के शहरों की औसत सालाना आमदनी 58,000 अमेरिकी डॉलर तक जा पहुंची है। यही वजह है कि यहाँ के ज्यादातर लोग मुआशी आसूदगी की जिंदगी बसर करते हैं। इस खित्ते में डेनिश क्रोन बतौर करेंसी इस्तेमाल होती है, जिसकी कदर पाकिस्तानी रुपए में तकरीबन 44 और भारतीय रुपए में 14 के बराबर समझी जाती है। इस खित्ते के लोगों की मुईशत का बुनियादी सहारा समंदर है। मछली का शिकार उनका सबसे बड़ा पेशा है और यही मछलियां दुनिया भर को बरामद की जाती हैं। गर्मियों के मौसम में यूरोप से आने वाले सयाह भी इस खित्ते की मुईशत में जान डाल देते हैं। दारुल हुकूमत नॉर्थ सिटी में वाक़ एयरपोर्ट इस इलाके का सबसे अहम फजाई दरवाजा है, जहां उतरते ही सफेद बर्फ की चादर आंखों को खीरा कर देती है। यहाँ के बाशिंदे ग्रीनलैंडिक जुबान बोलते हैं, मगर डेनिश और अंग्रेजी भी आम फहम जुबानें हैं। आबादी का 95% हिस्सा मसीही अकीदत से तल्लुक़ रखता है और उन्हें लूथरन क्रिश्चियन कहा जाता है, जबकि बाकी 5% में मुसलमान, बुद्ध मत और दीगर मज़ाहब के पैरोकार शामिल हैं। नस्ली एतबार से 90% आबादी इनवेट नस्ल से तल्लुक़ रखती है, जो सदियों पहले अलास्का और साइबेरिया से हिजरत करके यहाँ आबाद हुई थी। ग्रीनलैंड की ज़िंदगी का एक हैरानकुन पहलू ये भी है कि यहाँ एक शहर से दूसरे शहर जाने के लिए सड़कों का कोई निज़ाम नहीं है। एक शहर से दूसरे शहर का सफ़र हेलीकॉप्टर, बहरी जहाज या फिर बर्फ पर दौड़ते कुत्तों की सवारी से तय किया जाता है। कोई गाड़ी पूरे मुल्क में एक शहर से दूसरे शहर तक नहीं जा सकती। पूरे ग्रीनलैंड में सिर्फ एक बड़ा शॉपिंग मॉल है, जहाँ से ज़रूरियात ज़िंदगी का तकरीबन तमाम सामान दस्तयाब होता है और ये सामान ज़्यादातर डेनमार्क से आता है। अगर आप इन शहरों के घरों पर नजर डालें तो रंग बिरंगे मकानात आपको हैरान कर देंगे। इन रंगों की अपनी जुबान है। पीला रंग हॉस्पिटल की निशानी है, सुर्ख रंग स्कूल का है और सब्ज रंग रेडियो और मवासलाती मराकज की अलामत समझा जाता है। यहाँ के लोग शदीद सर्दी से निपटने के लिए व्हेल मछली का गोश्त भी इस्तेमाल करते हैं। नॉर्थ सिटी को मुकम्मल तौर पर जदीद खतूत पर उस्तवार किया गया है। बुलंदोबाला इमारतें, मायारी होटल और रेस्टोरेंट्स इस शहर को एक तरक्की याफ्ता दारुल हुकूमत का रूप देते हैं। ग्रीनलैंड का एक और मशहूर शहर एलोलिसात है, जहां लोग आमतौर पर हवाई जहाज़ के ज़रिए पहुंचते हैं। ये वो मकाम है जहां टूटते हुए अजीम आइसबर्ग सबसे ज़्यादा नज़र आते हैं। इन बर्फानी पहाड़ों को देखकर कुदरत की हैबत और हुस्न दोनों का एहसास एक साथ होता है। यही बर्फ आहिस्ता आहिस्ता समंदर में शामिल हो रही है और ज़मीन की गर्दिश को भी मुतासर कर रही है। ग्रीनलैंड दुनिया का शायद वाहिद खित्ता है जिसके पास ना बर्री फौज है, ना बहरी और ना फ़ज़ाई। पूरे मुल्क में चंद पुलिस एहलकार ही मौजूद हैं और जुराइम की शरह ना होने के बराबर है। असला यहाँ पे तकरीबन नापैद है, हत्ता के पुलिस स्टेशन भी हफ्ता और इतवार को बंद रहते हैं। ये अमन और सुकून इस खित्ते की एक मुनफरिद पहचान बन चुका है। दिलचस्प बात यह है कि दुनिया के तेज तरीन इंटरनेट में से एक सहूलत यहाँ दस्तयाब है, अगरचे सिर्फ 65% आबादी ही इससे फ़ायदा उठा पाती है। कई इलाकों में मुफ्त इंटरनेट की सहूलत भी मौजूद है। ग्रीनलैंड अपनी बिजली 100% कुदरती ज़राए से पैदा करता है और यहाँ गर्म पानी के दर्जनों कुदरती चश्मे मौजूद हैं। आबादी कम होने के बावजूद साल
2022 میں 20 سے 25 لاکھ سیاحوں نے اس خطے کا رخ کیا اور سیاحت کو یہاں کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی سمجھا جاتا ہے۔ اگرچہ ہوٹل، ریسٹورنٹس اور ٹرانسپورٹ یہاں خاصی مہنگی ہیں، مگر پبلک ٹرانسپورٹ اور ریلوے کا کوئی نظام موجود نہیں ہے۔ فضائی سفر سب سے اہم اور نسبتاً قابل بھروسہ ذریعہ سمجھا جاتا ہے۔ سردیوں میں تمام گاڑیوں پر ونٹر ٹائر لگائے جاتے ہیں، جن کی بدولت برف پر بھی سفر ممکن ہو جاتا ہے۔ یوں گرین لینڈ ایک ایسا خطہ ہے جہاں سخت موسم، جدید سہولتیں اور فطرت کا جلال ایک ساتھ جلوہ گر نظر آتا ہے۔ گرین لینڈ کی راتیں بھی عام راتیں نہیں ہوتی۔ یہاں آسمان پر سبز اور نیلے رنگ کی لہریں رقص کرتی نظر آتی ہیں، جنہیں ناردرن لائٹس کہا جاتا ہے۔ یوں محسوس ہوتا ہے جیسے پورا آسمان روشنیوں کی ایک زندہ تصویر بن گیا۔ قدیم زمانوں میں لوگ ان مناظر کو جنات، ارواح اور دیوتاؤں سے منسوب کیا کرتے تھے، مگر آج یہی قدرتی مظاہر دنیا بھر کے سیاحوں کو اپنی طرف کھینچ لاتے ہیں۔ لوگ ہزاروں میل کا سفر صرف اس لیے طے کرتے ہیں کہ ایک رات ان روشن آسمانی پردوں کے نیچے گزار سکیں۔ کھیلوں کی بات کی جائے تو فٹ بال کو اگرچہ گرین لینڈ کا قومی کھیل سمجھا جاتا ہے، مگر دلوں پر اصل حکمرانی ہینڈ بال کی ہے۔ یہ دنیا کا واحد خطہ ہے جہاں 25 مئی سے 25 جولائی تک سورج غروب نہیں ہوتا۔ 2 ماہ تک مسلسل دن رہتا ہے، رات کا تصور مٹ جاتا ہے۔ 21 جون کو یہاں سال کا سب سے طویل دن منایا جاتا ہے اور یہی دن گرین لینڈ کا قومی دن بھی ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جب سورج گویا وقت پر فتح کا اعلان کرتا ہے۔ گرین لینڈ میں کل 13 ہوائی اڈے ہیں، جن میں سے کچھ بین الاقوامی اور کچھ انٹر کنٹری پروازوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ چونکہ سڑکوں کا نظام محدود ہے، اس لیے 60 سے 65% آبادی ہوائی سفر پر انحصار کرتی ہے۔ تعلیم اور صحت کے شعبوں میں یہاں ایک مضبوط اور منظم نظام قائم کیا گیا ہے۔ اعلیٰ تعلیمی ادارے موجود ہیں جہاں دنیا بھر سے طلباء آتے ہیں۔ تعلیم مکمل طور پر مفت ہے اور صحت کے شعبے میں بھی ریاست شہریوں کی ذمہ داری لیتی ہے، حتیٰ کہ ادویات تک بلا معاوضہ فراہم کی جاتی ہیں۔ یہاں مہنگائی اگرچہ بہت زیادہ ہے، مگر زندگی کا انداز منفرد ہے۔ اس خطے میں رات کے وقت بھی سورج دکھائی دیتا ہے، جسے پولر ڈے کہا جاتا ہے۔ 2 سے 3 مہینے تک سورج غروب نہیں ہوتا اور یہی مسلسل روشنی سیاحوں کے لیے ایک عجیب آزمائش بن جاتی ہے، کیونکہ نیند کا نظام متاثر ہو جاتا ہے۔ یہ علاقہ نارتھ پول کے بالکل قریب واقع ہے۔ یہاں آنے والا تقریباً ہر سیاح کشتی کا سفر ضرور کرتا ہے، کیونکہ یہ کشتیاں ٹوٹے ہوئے گلیشیئرز کے درمیان لے جاتی ہیں۔ یہ مناظر ایسے لگتے ہیں جیسے انسان کسی اور سیارے پر آ گیا ہو۔ اس پورے خطے میں نہ رش ہے، نہ آلودگی۔ فطرت اپنی اصل صورت میں سانس لیتی محسوس ہوتی ہے۔ گرین لینڈ کا ایک اور اہم شہر کانگلوسواک ہے، جہاں دنیا کی دوسری بڑی آئس شیٹ واقع ہے۔ اس فیل چادر کے نیچے نہ جانے کتنے راز دفن ہیں۔ اس علاقے کو اوپر سے دیکھنا ایک ناقابل بیان تجربہ ہے۔ اس برفیلے خطے میں قدرت نے گرم پانی کے چشمے بھی عطا کر رکھے ہیں، جنہیں ایلولیسات پاٹ اسپرنگ کہا جاتا ہے۔ برف کے درمیان گرم پانی سے اٹھتا ہوا بھاپ کا دھواں قدرت کی خاموش قدرت کا اعلان ہے۔ فلموں میں دکھائے جانے والے برفیلے کتوں کی سواری یعنی ڈاگ سلیڈنگ یہاں حقیقت میں بھی کی جا سکتی ہے، اور یہ تجربہ سیاحوں کے لیے زندگی بھر کی یاد بن جاتا ہے۔ اگرچہ اس ملک میں روزگار کے مواقع موجود ہیں اور تنخواہیں بھی خاصی زیادہ ہیں، مگر ایشیائی ممالک کے لوگوں کے لیے یہاں آ کر کام کرنا آسان نہیں ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہاں کا سخت اور بے رحم موسم ہے، جو ہر انسان کے بس کی بات نہیں۔ گرین لینڈ یوں ایک ایسا خطہ ہے جہاں حسن بھی ہے، خاموشی بھی ہے، آسائش بھی ہے اور آزمائش بھی، اور شاید یہی اس کی اصل پہچان ہے۔ امریکہ گرین لینڈ پر قبضہ کر لیتا ہے تو کیا گرین لینڈ کا مستقبل تابناک ہوگا یا پھر تاریک ہو کے رہ جائے گا؟ اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور کمنٹس میں بتائیے کہ آپ کو ہمارا یہ ویلاگ، ہماری یہ سٹوری کیسی لگی۔ گرین لینڈ کی سرزمین آپ کو کیسی محسوس ہوئی؟ اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔